बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप अपना यूट्यूब चैनल पाक न्यूज़ रिवाइव देख रहे हो। मैं अमन खान। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और लाइक और शेयर जरूर करना। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। 3-4 टॉपिक में बात करूंगा। सबसे पहला तो आजकल बहुत चल रहा है, जो इस वक्त टॉप ट्रेंड बना हुआ है, वो है जजों के खत वाला। जो जजों को खत लिखा गया था, जो जजों ने खत लिखा है, उस पर बहुत ज्यादा यानी कि बातचीत हो रही है। दूसरे नंबर पे इमरान खान की रिहाई के लिए जो यानी कि केसेस वापस आना शुरू हुए हैं, यानी कि जो गलत तरीके से केस बनाए गए थे या एक टारगेट करने के लिए झूठे केस बनाए गए थे, उन केसों में था तो कुछ नहीं, उनमें वापसी शुरू हुई है। तीसरे नंबर पे अमाद अजहर की जमानत और नून लीगी मीडिया का वाबीला, इस पर बात करूंगा। सबसे पहले तो ये बात करता हूं कि जो खत लिखा गया है सुप्रीम कोर्ट को, आप अगर इस खत के अंदर के मंदरजात पढ़ें तो आप हिल जाएंगे, क्योंकि जो खत सामने आया है उस खत में इन 6 जजों ने पूरे पाकिस्तान के निजाम को अधेड़ कर रख दिया है, जो कुछ होता रहा है या जो कुछ हो रहा था। और सिर्फ उसमें ये तक लिख दिया गया है कि कौन शख्स हमें ब्लैकमेल करता था या प्रेशर डालता था और किसकी मपा डालता था। यानी कि ऐसी ऐसी बातें लिखी गई हैं उस खत में जो सोच से भी बाहर है, कि किस तरह उनको मजबूर किया जाता था, किस तरह उनके घरों में आकर लोग प्रेशर डालते थे, किस तरह उनकी वीडियोस बनाई जाती थी, क्या क्या, यानी कि पूरी तफसील से उस खत में उन्होंने लिखा। यानी कि ये कोई छोटा सा मसला नहीं है कि इतनी बड़ी बड़ी बातें एक जज यानी कि लिख रहा है या जज लिख रहे हैं, तो क्या उनको नहीं पता है कि ये हमारे लिए खतरनाक है अगर उनके साथ ये कुछ ना हुआ होता? उनके पास सारे सबूत हैं तो वो ये कर रहे हैं, वरना इतना रिस्क वो कैसे लेते हैं? इस माहौल में, ये मैं पहले भी कह चुका हूं कि इस माहौल में रिस्क लेना उन जजों का खुदकशी के मुतरादिफ है। क्योंकि जब उनका खत मंजर-ए-आम पर आया तो पहले दिन से ही एक बात शुरू हो गई थी। एक तो फैसला वफाकी हुकूमत और सुप्रीम कोर्ट ने सुना दिया था इस खत के बारे में कि खत पर कोई कार्रवाई हुई नहीं, कमीशन बना नहीं, लेकिन उन्होंने फैसला पहले ही सुना दिया। दूसरा ये कि उस खत से पहले भी इन जजों ने चीफ जस्टिस हाई कोर्ट को एक लेटर लिखा था और उसमें भी पूरी तफसील लिखी गई थी। यानी कि हमारे से कुछ फैसले जबरदस्ती दिलवाए गए हैं और ये फैसले अदलिया की आजादी के ऊपर, यानी कि बिल्कुल पाबंदी है अदलिया की आजादी में। हमारे से गलत फैसले करवाए गए हैं। जो फैसले पिछले कुछ अरसे से हो रहे थे उनमें खास करके इमरान खान के केसों के फैसले हैं, यानी कि लोअर कोर्ट और हाई कोर्ट पर फुल प्रेशर था कि आपने ये फैसले देने हैं, और उनसे दिलवाए गए थे, बैठकर लिखवाए गए थे, उनको सामने बिठाकर लिखवाए गए थे। ये चीजें सारी उस खत में उन्होंने डिटेल से लिखी। जब वो खत काजी के पास पहुंचा और काजी और मंसूर अली शाह दोनों यानी कि एक ही पटरी पर चल रहे हैं, इनको एक्सटेंशन के लिए यानी कि 3-3 साल के लिए ये सारा कुछ हो रहा था, लेकिन उसमें रुकावट आ गई। इतना प्रेशर आया कि काजी को अपना फैसला बदलना पड़ा। और इस फैसला बदलने में सबसे अहम किरदार जो कमीशन के सरबराह बनाए गए थे, रिटायर जज, उनके खत में जो कुछ लिखा गया वो यानी कि काजी को आईना दिखाने के काबिल था, मंसूर अली शाह को आईना दिखाने के काबिल था। उस खत में वाज़ह तौर पर यह लिखा गया था कि यह कमीशन का काम नहीं है। उन्होंने खत लिखा है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को, यानी कि सुप्रीम कोर्ट से भी ऊपर जो होती है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को वो खत लिखा गया है, और इसका फैसला भी सुप्रीम कोर्ट की जज ही करेंगे। ये कमीशन का या एक रुकनी कमीशन का या दूसरे कमीशन का ये काम नहीं है। ये जो जजों की डोमेन है ये हुकूमत के अंडर नहीं आती, इसका फैसला सुप्रीम कोर्ट ही करेगा और सुप्रीम कोर्ट की जुडिशल कमीशन काउंसिल करेगी। और इस खत में एक वाज़ह तौर पर जब कमीशन बनाया गया तो उन्होंने वाज़ह तौर पर सुप्रीम कोर्ट से ये मिनट्स मांगे, जो सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट बैठकर जो डिस्कस हुई थी उसकी मिनट मांगे तो सुप्रीम कोर्ट ने नहीं दिए। इसके बाद ये चीज जो है वो खुल गई, और खुलने के बाद ये यानी कि उन्होंने खत लिख दिया कि मैं इसकी सरबराही नहीं कर सकता। दूसरे नंबर पे पाकिस्तान में वकीलों में बहुत ज्यादा एक किस्म का एक चीज पैदा हो रही थी कि ये कमीशन का काम नहीं है, ये अदलिया का काम है, ये अदलिया की आजादी का काम है। इसमें पूरे पाकिस्तान के जितने सुप्रीम कोर्ट के सारे जज मिलकर फुल कोर्ट बनाए और उस पर फैसला करें। जब ये चीजें काजी के सामने आई तो काजी ने क्या किया कि एक यानी कि बेंच बना दिया आज खुद नोटिस के सिलसिले में, क्योंकि वो जज जो जिन्होंने ये खत लिखा था उन्होंने उस एक दरख्वास्त तैयार कर दी थी सुप्रीम कोर्ट को कि हम खुद इसमें पेश होंगे
اور سپریم کورٹ کو وہ درخواست دینے والے تھے. جب یہ بات قاضی کو پہنچی تو قاضی نے کیا کیا کہ جلدی سے ایک از خود نوٹس لے کر ایک بینچ پہ بنا دیا, 7 رکنی لارجر بینچ. لیکن یہ 7 رکنی لارجر بینچ میں بھی کوئی سینئر جج نہیں ہے. نیچے کی سطح کے جو جج ہیں, جونیئر جج رکھ دیے گئے ہیں 7 کے ساتھ. لیکن یہ کام فل کورٹ کا ہے. اور سب سے بڑی بات کیا ہے کہ اس میں سینئر جج لازمی ہونے چاہیے, اور فل کورٹ یہ ہوگا تو تب اس چیز کا فیصلہ ہوگا. کیونکہ ایک سنوائی شروع ہوگی, پہلے تو یہ جو لارجر بینچ ہے یہ پہلی سماعت میں ہی یا تو ختم ہو جائے گا یا ٹوٹ جائے گا, اس کے بدلے میں سینئر جج آئیں گے. یہ تو لازمی ہے کیونکہ وکلا پیش ہوں گے, وہ اعتراض کر سکتے ہیں, اس طرح کی باتیں ہیں. اب میں بات کرتا ہوں دوسرے نمبر پہ جو عمران خان کے کیسوں میں ضمانتیں ہوئی ہیں, یعنی کہ ضمانت ہوئی ہے. ایک تو توشہ خانہ کیس میں ان کی سزا معطل ہوئی ہے. اس کے علاوہ سائفر کیس ہے, وہ بھی انشاءاللہ آج ختم ہو جائے گا امید ہے. اس کے بعد عدت میں نکاح والا کیس, وہ کیس بنتا ہی نہیں ہے. اس کے بعد عبد القادر ٹرسٹ ہے, وہ بھی نہیں بنتا. وجہ یہ ہے کہ وہ پیسہ کسی کے پاس گیا ہی نہیں, تو کرپشن کہاں سے ہو گئی. تو یہ کیس تو انشاءاللہ آج ہی ختم ہو جائیں گے. اب جو اصل بات ہے وہ بات کرنے میں جا رہا ہوں, جو عماد احمد صاحب کے 51 کیس میں ضمانت ہوئی ہے اس پر. انہوں نے ایک پشاور ہائی کورٹ میں درخواست دی ہے کہ میرے اوپر اتنے کیس ہیں, میں ان کیسوں میں پیش ہونا چاہتا ہوں پنجاب کی عدلیہ کے سامنے, تو مجھے قبل از گرفتاری ضمانت دی جائے کہ میں جا کر ان کیسوں کا مقابلہ کروں. تو ایک ہی درخواست تھی, ایک ہی اپیل تھی. تو فیصلہ ہو گیا کہ ٹھیک ہے, آپ کو ضمانت دی جاتی ہے ان سب کیسوں میں, آپ جا کر اپنے جس جگہ پر کیس ہے اس پر پیش ہو. تو اس پر نون لیگی سوشل میڈیا, نون لیگی میڈیا, نون لیگی فالتو اینکر صحافی, یہ سارے یعنی کہ کپڑے اتار کر تڑپ گئے. اور انہوں نے اتنی زیادہ تنقید کی ہے پشاور ہائی کورٹ پر, اور خاص کر کے چیف جسٹس پر, کہ اگر یہ لوگ تھوڑے بہت ہی غیرت مند ہوتے یا لفافے کے بغیر کام کرتے تو یہ پہلے سوچتے کہ اس سے پہلے کیا ہو چکا ہے. یہ تو چلو ایک لیگل کام تھا, اس سے پہلے کیا ہو چکا ہے نواز شریف کے ساتھ, شہباز شریف کے ساتھ. چلو آج کی بات میں نہیں کرتا, پچھلے جب پی ڈی ایم گورنر تھی آنے کے بعد ہی ان کو جتنا یعنی کہ سامنے کے کیسوں کے خارج ہوئے, بلکہ بریت ہوئی. یہ تو ایک ضمانت تھی, ان کے کیسوں میں تو بریت ہوئی. پھر نواز شریف کو ہر چیز میں بری کر دیا گیا, مریم نواز کو, اس کے 2 بھائیوں کو, یعنی کہ کوئی آدمی بچا نہیں ہے جن کو بریت نہیں ہوئی, جن کو بری نہیں کیا گیا. اس وقت یہ بغیرت کہاں تھے, سوئے ہوئے تھے. یہ جتنے بھی آپ تنقید کر رہے ہیں, ٹھیک ہے تنقید کرنا ان کا حق ہے, لیکن پہلے پیچھے کا ریکارڈ تو دیکھیں. یہ تو کھولے کہ تحریک انصاف کے متبادل جو جماعتیں تھیں ان کے ساتھ کیا ہوا, یا جو تحریک انصاف کے مخالف جب تحریک انصاف کو انہوں نے توڑنے کی کوشش شروع کر دی تھی, جب رجیم چینج کے بعد جو کچھ ہوا تحریک انصاف کے ساتھ, اس کے متبادل یعنی کہ نون لیگ کے ساتھ کیا ہوا, پیپل پارٹی کے ساتھ کیا ہوا, یا دوسری جو جماعتیں ہیں ان کے ساتھ کیا ہوا. یعنی کہ ایک چیز, نواز شریف 4 سال سے علاج کے بہانے گیا تھا, وہ مفرور ہو گیا تھا, اس کے اوپر مفروری کا ٹیگ لگ گیا تھا. یعنی کہ نواز شریف کو گرفتاری کا حکم دے دیا گیا تھا. اسی طرح کیا بولتے ہیں اس کو, عثمان اسحاق ڈار, اس طرح نواز شریف کے بیٹے, یعنی کہ ان سب کے ساتھ جو کچھ ہو رہا تھا, تو اس کے متبادل ان کے ساتھ کیا ہوا. وہ ایئرپورٹ سے پہلے اترے, بعد میں کیس ان کے پہلے ختم ہوئے. ہر ایک کو بریت مل گئی, مانتے ہوئی بریت مل گئی. نواز شریف کو تو یہاں تک کیا گیا کہ فل پروٹوکول دے کر, حالانکہ اس وقت تک وہ مجرم تھا, سزا یافتہ تھا, پھر بھی ایئرپورٹ پر جا کر اس کے فنگر ہوئے, یعنی کہ بایو میٹرک ہوا. اس کے بعد یعنی کہ وہ عدالت میں آیا اور 5 منٹ میں اس کے سارے کیس ختم, بریت. ایسا ہی مریم کے ساتھ, ایسا ہی شہباز شریف کے ساتھ, ایسا ہی حمزہ کے ساتھ, ایسا ہی جتنے ان کے لیڈران تھے, حمزہ یعنی کہ نواز شریف کے بیٹوں کے ساتھ. وہاں اس وقت یہ کہاں تھے, سوئے ہوئے تھے دودھ پی کر. پھر اصل چیز کیا ہے کہ آپ یہ کیوں نہیں سوچتے کہ ان کے اوپر کیس بنے کس طرح ہیں. ایک ہی کیس میں یعنی کہ 50 ایک ہی جگہ پر 50 ایک ہی آدمی کے اوپر 50 کیس, اور سیم ویسے ہی عمران خان کے اوپر جو کیس بنائے گئے ہیں وہ آپ سوچیں. اس کے علاوہ ابھی جو عالیہ حمزہ کا جو یا ان کا جو کیس تھا, ان کی ضمانت ہوئی, کنفرم ہوئی ضمانت, لیکن اسی وقت ان کی گرفتاری اور ایک FIR ڈال دی گئی سرگودہ میں, میاں والی میں, دہشت گردی کے کیس میں. آپ سوچو ان کے پاس کوئی جن تھا کہ جو ان کو 5 سیکنڈ میں ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچا سکتا ہے. اس طرح کے تو کیس بنے ہوئے ہیں. اگر جج عدلیہ تھوڑی سی بھی آزاد ہو نا, خدا کی قسم یہ جو کیس بنانے والے ہیں نا, ان کو اندر کر کے الٹا لٹکائے نا, یا پھر ان سے ثبوت مانگے نا, خدا کی قسم دوبارہ کسی بھی, چاہے کوئی کسی پارٹی سے تعلق رکھتا ہے, اس کے خلاف اس طرح کی جھوٹی FIR نہ ہو. تھانے کے SHO کو بلائیں, اس جگہ DPO کو بلائیں, FIR والے کرنے والے کو بلائیں عدالتیں. اگر FIR جھوٹی لکھی گئی ہے تو ان سب کو سزائیں دیں, دوبارہ ایسا کوئی نہیں کرے گا. لیکن نہیں, پاکستان میں عدلیہ آزاد نہیں ہے. قاضی جیسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اوپر, اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس یا اس طرح کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, تو عدلیہ آزاد کیسے ہوگی؟
जो सिर्फ अपने लिए सोच रहे हैं, मुल्क के लिए या आवाम के लिए नहीं सोच रहे। तो मेरा ये कहने का मकसद है कि इन जो लीगी मीडिया है, इनको चाहिए कि पहले थोड़ा सा शर्म कर ले। वो तो खैर इनके करीब से भी नहीं गुजरी, क्योंकि मैं ख्वाजा आसिफ का बयान सुन रहा था कि उसने कहा कि मुल्क दिवालिया हो चुका है। ये पहले भी एक बार कह चुका है, लेकिन ये किसी ने नहीं बताया कि दिवालिया हुआ कैसे है, किसने दिवालिया किया है, क्या अल्ले थल्ले पाकिस्तान के साथ किए गए हैं। जो IMF से पैसा आता रहा वो किधर गया है। आप देखेंगे 2 करोड़ 73 लाख रुपए के जो टायर बदले गए, इसके अलावा जो हेलीकॉप्टर खरीदा जा रहा है, जो जगह जगह पर इनके ऑफिस खुल रहे हैं, उन पर खर्चा किधर से आ रहा है, और जो चीजें इनके बाथरूमों में या ऑफिसों में खर्च हो रहा है वो पैसा किधर से आ रहा है। तो पाकिस्तान को दिवालिया किसने किया? ख्वाजा आसिफ ये भी हमें बता दो कि दिवालिया करने वाला कौन है। आप तो बयान दे देते हो कि पाकिस्तान दिवालिया हो चुका, वजह यही होती है कि जब भी IMF से पैसा मिलता है उसको हजम करने का कोई ना कोई आप रास्ता निकाल लेते हो, लेकिन ये नहीं करते, कहते कि दिवालिया किया किसने है। जब इमरान खान की हुकूमत गई थी तो पाकिस्तान के खजाने में क्या कुछ था, पेट्रोल कहाँ था, डॉलर कहाँ था, रोजगार कैसे चल रहे थे, फैक्ट्री कैसे चल रही थी, इकानमी कहाँ पर थी। और जब उसकी हुकूमत जाने के बाद PDM की हुकूमत आई, फिर ये दोबारा इलेक्शन हुआ, ये हुकूमत आई, निगरान हुकूमतें रही, तो दिवालिया किसने किया ये भी तो बता दो। कुछ अगर शर्म है ना तो अपने गुरबान में ऐसे देखो और ये चीजें सामने आवाम के सामने लाओ कि हम है वो मुजरिम जिन्होंने पाकिस्तान की ये हालत की है, पाकिस्तान को तबाह किया है। ये दिवालिया आपने और आपके पीछे वालों ने किया है। तो दोस्तों अब तक के लिए इतना ही, इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह पाक आप सबको अपनी ज़बान में रखे। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।